वीडियो लाइक करके आगे शेयर ज़रूर कर देना। बात निकलती तो मेरा दिल चाहता है ये बात होती रहे और इसमें मेरी जान निकल जाए। सबसे बेहतरीन तमन्ना मेरे दिल की यही है, आखिरी तमन्ना यही है। अल्लाह मैं बोलता रहूं तेरे महबूब का या मौला हुसैन का, उनकी अहले बैत का जिक्र करता रहूं और मेरी जान निकल जाए। मेरी तमन्ना यही है। आप दुआ करें अल्लाह मेरी ये तमन्ना पूरी करे। तो और ये भी सोच करके फिर बोले जाता हूं कि पता नहीं अगली मुलाकात होगी कि नहीं होगी, इसलिए जो दिल में बोल दूं पता नहीं फिर आपको कोई इस तरह गाली सुनकर कोई बोलने वाला आपको फिर मिले ना मिले। इसलिए कि आज तो लोग पूछते हैं ना कौम को क्या अच्छा लगता है वही बोलेंगे। मैं कहता कौम को जो अच्छा लगता है वो नहीं, जो मेरे रसूल को अच्छा लगता है मैं वो बोलूंगा, जो मेरे अल्लाह को अच्छा लगता है वो बोलूंगा। लोग मुझे गाली देते हैं, जितनी देर तक मुझे गाली देंगे ना, जितनी देर तक मेरी बुराइयां करेंगे, मेरे आला हज़रत ने ज़हन दिया है उतनी देर तक मेरे रसूल की तौहीन से तो बचेंगे ना। तो हम तो ये चाहते हैं। आला हज़रत के यहाँ दूसरा बेटा आया, 4 साल का हो गया, हुजूर मुस्तफ़ा रज़ा मुफ्ती आज़म जिनको कहते हैं। आला हज़रत काम कर रहे थे, काम किताब लिख रहे थे। जब आप किताबें लिखते थे तो उसमें किसी को आने की एंट्री नहीं थी, आने से पहले पूछना पड़ता था। सैयदी आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत रज़ी अल्लाह तआला के शहर में बरेली में एक बुजुर्ग रहते थे मजजूब, जिनका नाम था धोखा शाह। तकरीर खत्म हो जाए, तकरीर खत्म कर दी जाए तो बोल सकता हूं मैं। मुझे अल्लाह के मरकज जाना है। कितने लोग जरा सुनना चाहते हैं? हाथ उठा दे तो। हाँ सुभान अल्लाह। हाँ तो जरा ठंडे मत रहिए, इश्क रसूल की बात हो रही है और आला हज़रत का इमाम इश्क मोहब्बत का जिक्र हो रहा है। धोखा शाह एक बुजुर्ग, तेरा तवज्जो है? धोखा शाह एक बुजुर्ग थे। धोखा शाह उनको क्यों कहते थे? लोगों को इस पे भी एतराज है कि ये कैसे वली हैं, इनके अजीब अजीब नाम होते हैं वलियों के अजीब अजीब नाम। कोई घोड़ा पीर होता है, कोई अनजान शाह होता है, कोई धोखा शाह होता है। ये क्या है? मैं कहता हूं इसके पीछे कुछ राज छुपे हुए हैं। वो अनजान शाह वो होता है कि सारी दुनिया उनको जानकर भी अनजान होती है। हाँ, उनके मर्तबे को नहीं पहचानती, वो अनजान शाह होता है। तो धोखा शाह वो थे, वो बात तो सही करते थे लेकिन लोगों को लगता था कि उलट माना लोग लेते थे। उनकी करामत थी ये कि लोग बात उसको उलट समझते थे। वो आला हज़रत के यहाँ आ गए, आला हज़रत की बारगाह में, बड़े मौलाना साहब हमको बताओ। उस वक्त आला हज़रत को सब लोग क्या कहते थे? बड़े मौलाना साहब। बड़े मौलाना साहब हमको बताओ कि तुम ये जो कहते हो कि अल्लाह के नबी की सल्तनत जमीन पर भी है और आसमानों में भी है, तो इसका सबूत क्या है? वो तो आला हज़रत थे ना, इल्म अल्लाह ने बहुत दिया था। 108 उलूम थे आला हज़रत के पास, 108 उलूम और फनून में महारत रखते थे आला हज़रत। आला हज़रत ने कहा सीधी सी बात है धोखा शाह। हुजूर फरमाते हैं जमीन पे मेरे 2 वजीर हैं, अबू बकर उमर, और आसमानों में मेरे 2 वजीर हैं, जिब्रील और मिकाइल। तो वजीर उसके ही होते हैं ना जिसकी जहां तक हुकूमत होती है। तो आसमानों में वजीर हैं, ऐसे नहीं। मैं कभी सुभान अल्लाह नहीं कहलवाता, लेकिन अगर इस बात पर तो आपको कहना पड़ेगा। मुझे ऐसा लग रहा है कि हाफिज गुफरान साहब की जिम्मेदारी आज मैंने पूरी करनी है। सरकार फरमाते हैं जिसकी हुकूमत जहां तक होती है वही तो उसके वो वजीर होते हैं ना। तो सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया आसमानों में मेरे 2 वजीर हैं, तो जाओ जिब्रील मिकाइल हुजूर के वजीर आसमानों में है, तो वजीर वही होगा जहां हिंदुस्तान की हुकूमत हिंदुस्तान में है, तो हिंदुस्तान का वजीर अमेरिका में होगा? नहीं ना, नहीं होगा ना। और पागल होगा तो बार बार आएगा जाएगा, यही होगा, लेकिन वो होगा वहां नहीं ना। लेकिन वहां वो हो रह नहीं सकता, उसका घर नहीं बन सकता, वो वहां सुकूनत इख्तियार नहीं कर सकता। अलबत्ता आकाए करीम ने फरमाया कि आसमान में मेरे 2 वजीर हैं, जिब्रील और मिकाइल, और जमीन में 2। तो यहां भी हुजूर की हुकूमत, वहां भी हुजूर की हुकूमत। धोखा शाह ने कुछ ऐसा कहा, धोखा हो गया। आला हज़रत ने कहा धोखा शाह निकल फौरन बाहर, चलो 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 यहां से चलो। हुजूर अलैहिस्सलाम के बारे में कोई कलाम नहीं करना, निकलो यहां से। ये अंदाज किसी ने देख लिया। धोखा शाह को सब अल्लाह का वली समझते थे, मजजूब बुजुर्ग समझते थे, और वो थे भी। लेकिन हुजूर अलैहिस्सलाम की सल्तनत के बारे में जब धोखा शाह ने कुछ जुमले कहे, बज़ाहिर वो हुजूर अलैहिस्सलाम की तौहीन न थे,
لیکن اس سے توہین کا پہلو نکلتا تھا. عشق باغیرت ہوتا ہے, محبوب کے خلاف اٹھنے والی انگلی کوئی برداشت نہیں کرتا. اعلیٰ حضرت نے نہیں دیکھا مجذوب کہلاتے ہیں, ولی کہلاتے ہیں, چلو یہاں سے نکلو نکلو نکلو, حضور کے خلاف کچھ نہیں سن سکتا, چلو یہاں سے. مجذوب صاحب نے کہا بڑے مولانا مجھے باہر نکال رہے ہو, دیکھو مزہ آئے گا. ہاں کرو, چلو جاؤ, جو ہوگا دیکھا جائے گا. اور اس کے بعد یہ منظر کسی نے دیکھ لیا. اب یہ منظر دیکھ کر اعلیٰ حضرت کی امی حیات تھی, اعلیٰ حضرت کی امی کو بتا دیا. بڑے مولانا نے دھوکہ شاہ کو جھڑک کر گھر سے باہر کیا. لوگ کہتے ہیں اخلاق سیکھو, اخلاق, اخلاق سیکھو, اخلاق. یہ اخلاق کہاں سے آئے تھے؟ یہ اخلاق فاروق اعظم کے پاس سے آئے تھے. حضرت عمر کے یہاں ایک مسافر آیا. حضرت فاروق اعظم نے کہا دسترخوان بچھاؤ, مسافر کو کھانا کھلاؤ. مسافر نے کھاتے کھاتے حضور کی شان میں کچھ نازیبہ کلمات کہے. حضرت فاروق اعظم نے کہا کھانا چھینو, اس کو باہر کرو دھکے دے کر. جو میرے محبوب کے خلاف کہے وہ میرے دسترخوان پہ کھائے, یہ میرے لیے جائز نہیں ہے. محبوب کے صدقے میں سب ہے, حبیب کے خلاف بولے گا میرے دسترخوان پہ کھائے گا, ایسا نہیں ہو سکتا. یہ اخلاق ہے عاشقوں کے. جو محبوب کا غلام بن کے آتا ہے نا, ہم ان جانوروں کا بھی احترام کرتے ہیں. یافور کا نام ادب سے لیتے ہیں ہم. یافور کو حضرت یافور کہتے ہیں. وہ گدھا تھا, گدھا, لیکن اس کو حضرت یافور کہتے ہیں کیونکہ حضور کا گدھا تھا. قصوہ کا نام ہم اپنی بیٹیوں کے نام رکھتے ہیں, قصوہ کے نام پر, کیونکہ وہ حضور کی اونٹنی تھی. ستون حنانہ کی تعظیم کرتے ہیں کیونکہ حضور نے اس سے ٹیک لگا کر کے خطبہ دیا ہے. ہم عشق کے بندے, حضور کے غلام ہیں ہم. جو حضور سے منسوب ہم اس کی تعظیم کرتے ہیں, حضور سے دور کوئی بات نہیں. اعلیٰ نے کہا نکلو. کسی نے ان کی امی کو بتا دیا. عورتیں ہوتی ہے. اعلیٰ کی امی نے کہا انہوں نے یہ کیا کیا, نقصان ہو جائے گا. ادھر امی کا یہ کہنا تھا, ادھر مفتی اعظم 4 سال کے ننھے سے بچے تھے, چھت پہ کھیل رہے تھے. کھیلتے کھیلتے پیر پھسلا, نیچے گرے تو بے ہوش ہو گئے, ہوش میں نہیں آ رہے تھے. اعلیٰ حضرت نے کی امی نے بلایا, ادھر مولانا دیکھو دھوکہ شاہ کو کہا نا یہ بیٹا گر گیا, جاؤ دھوکہ شاہ سے معافی مانگو. اعلیٰ حضرت نے ماں کو کہا امی جان تمہاری کبھی نافرمانی نہیں کی, لیکن شریعت کا حکم ہے اگر ماں باپ خلاف شرع بات کہے تو نہ مانوں, کیونکہ یہ بات میرے حضور کی ہے. دھوکہ شاہ نے میرے نبی کے خلاف بات کہی ہے, اس لیے میں اس سے صلح نہیں کر سکتا. کہا بیٹے یہ بچہ اتنی منتوں سے پیدا ہوا مر جائے گا, ہوش میں نہیں آتا. اعلیٰ حضرت نے کہا ماں ایک مصطفیٰ رضا تو کیا, اگر ہزاروں مصطفیٰ رضا جیسے بیٹے ہوں تو میں مصطفیٰ جان رحمت کے قدموں پہ قربان کر دوں گا. بیٹا مر جائے چلے گا, لیکن نبی کی شان کے خلاف میں نے جملے سنے, حالانکہ وہ شان کے خلاف نہ تھے. دھوکہ شاہ کا تعارف میں نے کرایا آپ کو, تو میں اس سے نہیں ملنے جاؤں گا, میں اس سے معافی نہیں مانگوں گا. اور اعلیٰ حضرت کا یہ کہنا تھا. حضور مفتی اعظم نے پیر سمیٹے, آنکھیں کھول دی, ہوش میں آ گئے. آئی گئی بات ہو گئی. اس کے بعد اللہ اکبر, صبح ہوئی, دوسری صبح تو دھوکہ شاہ لوگوں نے دیکھا, گھبرا گئے. اب کیا ہوگا, بڑے مولانا کے تیور تو خطرناک ہے. دھوکہ شاہ کے کہتے ہیں مولانا معاف کر دو, کل جو جملے میں نے کہے تھے تمہارے امتحان کے لیے معاف کر دیجئے مجھے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کیوں, کل تو بڑی باتیں کر رہے تھے, آج معافی مانگنے آئے ہو, کیوں معافی مانگنے آئے ہو بتاؤ. تو اب دھوکہ شاہ کا بیان یہ ہے. دھوکہ شاہ کہتے ہیں مولانا اللہ نے مجھے وہ مرتبہ دیا ہے کہ ہر رات میں حضور کی بارگاہ میں جا کر اپنی رات گزارتا ہوں, سرکار کے دیار میں اپنی رات گزارتا ہوں, گویا کہ حضور کی عدالت میں جا کر اولیاء اللہ کی صفوں میں بیٹھتا ہوں. کہتے ہیں ہر رات میرا یہ معمول ہے, لیکن مولانا بس میں تمہارا امتحان لینے آیا تھا, لیکن بات کہہ دی, تم نے سمجھا کچھ اور. آج رات جب میں بارگاہ رسالت میں پہنچا تو میں نے سلام کیا تو آقا نے چہرہ پھیر لیا. میں نے عرض کی حضور ناراض ہیں. آقا فرماتے ہیں تو نے احمد رضا کو ناراض کیا, اس لیے توجہ حضور نے نہیں فرمائی. مولانا بڑے مولانا اس لیے میں آپ سے معافی مانگنے آیا ہوں. دیکھو جو کوئی عشق میں اتنا آگے بڑھتا ہے تو یہ مرتبے ہوتے ہیں. اور آپ کو بتاؤں جب عشق اس منزل پر پہنچتا ہے, عشق اس مقام پر پہنچتا ہے کہ انسان کسی کی پرواہ نہیں کرتا اور آقا کی عظمت کے ڈنکے کر دینا. اللہ حافظ.